शादी के बाद मेरे यहाँ 4 बेटियां पैदा हुई। जब 5वीं बार हमल ठहरा तो मेरी सास बोली, इस बार अगर बेटी पैदा हुई तो तुझे घर से निकाल देंगे। मैं हर वक्त परेशान रहती और दिन रात दुआ करती कि बेटा पैदा हो। एक दिन नौकर बोला, बीबी जी रोज कच्चा अंडा खाओ, शर्तन बेटा पैदा हुआ। मैं रोज एक कच्चा अंडा खाकर सोने लगी, मगर जब डिलीवरी के वक्त बच्चा पैदा हुआ तो मेरे कदमों के तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वहाँ तो नौकर का मेरा नाम सायरा है। मेरी शादी को 5 साल हो गए थे। मेरी शादी एक बहुत ही अमीर खानदान में हुई थी। मेरी बाबा ने भी ना इस खानदान के लोगों को देखा और ना ही किसी और बात को, बस इसी बात पर खुश हो गए बहुत बड़ा घर है और इकलौता बेटा है, और जहाँ बेटे इकलौते होते हैं वह सारी जिम्मेदारियाँ भी बहू पर पड़ जाती हैं। इस घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन एक चीज़ ने जीना हराम कर रखा था, और वो ये है कि मैंने इस घर का वारिस पैदा करना था। खैर से मुझे शादी के पहले ही साल हमल हो गया। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन ये हमारे इस माशरे का अलमिया है कि औरत से उम्मीदें कम ख़त्म नहीं होती। पहले अच्छी पढ़ाई करे, फिर अच्छी शक्ल सूरत बन कर रहे, इसके बाद पूछा जाता है कि इसकी शादी होगी या नहीं। शादी होगी तो माँ बनी है या नहीं, अगर माँ बनी है तो बेटी की माँ बनी है या बेटी की, और अगर बेटी की हुई है तो बेटा क्यों नहीं हुआ। औरत की सारी ज़िंदगी यही सब करते और सुनते गुजर जाती है। मुझे भी अल्लाह ने बेटी से नवाजा। मैं बहुत खुश थी, क्योंकि ऐसे लोग भी थे जिनकी शादी के 10 साल भी औलादें नहीं हो रही थी, लेकिन मेरी सास और शौहर बिल्कुल भी खुश मालूम ना हो रहे थे। फिर मैं भी उन्होंने अपनी नाराज़गियों का इजहार ना किया, लेकिन जाने किस्मत ने मेरे ये क्या सोच रखा था कि मेरे घर में एक एक करके 4 बेटियां पैदा हो गई। इस घर को एक हवेली कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। इस हवेली का एक नौकर भी था। ये सब इकराम कहा करते थे। एक वही था जो इस घर में जो मेरा दर्द दुख समझता था। वो कहता था कि अल्लाह ने तो आपके घर में रहमत दी है। वो एक ये खबर सुनाने आता कि बेटी हुई है, बदले में मेरे शोहर से थप्पड़ भी खा लेता। आखिरी 2 बेटियों की दफ़ा बाकायदा मेरे शोहर और मेरी सास ने बहुत ज़्यादा गुस्सा किया। मुझे भी बातें सुनाई और कई हफ्तों तक इनका मूड भी ख़राब था। अब तो मेरा शोहर अपनी बेटियों को भी प्यार नहीं करता था। मेरी सास भी इनको अपने करीब भटकने ना देती। इसे ऐसे खा जाती जैसे इसको हाथ लगाएगी तो इसके हाथ पलीद हो जाएंगे। मैं बहुत परेशान रहती थी। इस घर में मेरी बेटियों की हर सहूलत हासिल थी। वो अच्छे स्कूलों में भी जा रही थी और अच्छा खाती थी, लेकिन इनको कोई मोहब्बत नहीं करता था। इस वजह से मेरी बेटियां बहुत ज़िद्दी होती जा रही थी। अब तो मैंने भी अल्लाह से दुआएं करना शुरू कर दी, 4 बेटियों के बाद एक बेटा अता कर, क्योंकि मैं भी चाहती थी कि अल्लाह मुझसे बेटे से नवाजे। लेकिन छोटी बेटी के बाद 2 साल गुजर जाने के बावजूद भी मुझे हमल नहीं हो रहा था। एक तो ये कि 4 बेटियों की माँ थी, और अब हमल ना होना मुझे मज़ीद बातें सुननी पड़ रही थी। मैं बहुत परेशान रहती थी। जब इंसान बहुत परेशान होता है तो इसे जो भी मिलता है वो इसे अपने दिल की बात कह देता है। इसी तरह मैंने अपने नौकर इकराम से अपने दिल की बात कह दिया करती कि मैं आजकल बहुत परेशान हूँ। बस यूँ समझें कि मैंने अकरम को अपने बारे में सब कुछ बता दिया था। मुझे क्या अच्छा लगता है, क्या बुरा लगता है, क्योंकि मैं परेशान रहती थी, लेकिन अकरम ने मुझे अपने बारे में कुछ नहीं बताया। वैसे भी मुझे जानने का कोई शौक भी नहीं था। वह एक बेनज़र इंसान था, उम्र में भी मुझसे छोटा था। इस घर और इसके ख़ानदान का बहुत पुराना वफादार था। इसके बाप दादा भी यहीं पर नौकर के तौर पर काम करते थे। मैंने दिन रात दुआएं की, मेहनत मानी, और फिर अल्लाह ने मुझे करम किया। 5वीं दफ़ा हमल ठहर गया। मैं बहुत खुश हुई। मैं इसी बात पर खुश थी कि अल्लाह ने मुझे उम्मीद से कर दिया, नहीं तो अगर ऐसा ना होता तो बहुत बुरा हो जाता। मैं जब भी उम्मीद से होती थी तो मेरे हमल के 9 माह में मेरा शौहर और मेरी सास मेरे सारे कदरे आराम से पेश आते थे। इनकी उम्मीद होती थी कि सब खैर होगी, अल्लाह हमको बेटे से नवाज देगा। और इस बेटा बेटी की चाल में ऐसे फंसे थे कि वो डॉक्टर से पता भी ना करवाते थे कि इनके यहाँ बेटा आने वाला है या बेटी। वो कहते थे कि ऐन वक्त पर ही पता चलेगा। शायद इसके पीछे भी कोई डर था। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठी थी कि मेरी सास मेरे कमरे में आई। पहले मुझसे मेरी सेहत दरियाफ्त की और फिर मुझे कहा कि देखो, अगर इस दफ़ा तुम्हारे यहाँ बेटा ना हुआ तो हमें कुछ ऐसा करना पड़ जाएगा जिसकी तुमको हमसे उम्मीद नहीं होगी। मैंने पूछा कि ये आप क्या कह रही हैं, क्या करेंगी? अब मेरी सास ने कहा कि हम तुम्हें इस घर से निकाल देंगे। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। मैंने कहा कि इस घर के अलावा मेरा है ही कौन? माँ बाप तो पहले इस दुनिया में नहीं रहे, बहन भाई भी कोई नहीं। अगर मुझे घर से निकाल देंगी तो मैं अपनी बेटियों को लेकर कहाँ जाऊँगी? मेरी सास ने कहा कि यह हमारा मसला नहीं है, इसलिए दुआ करो कि तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा हो। अगर तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा हुआ तो तुम इस हवेली में मलका बनकर राज करोगी। मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा खुश रखूँगी। तुम्हारी बेटियाँ हो तो तुम चाहोगी तुम्हारे सामने हाजिर कर दिया जाएगा। लेकिन अगर तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा हुआ ना हुआ तो फिर समझो कि तुम्हें आसमान से उठाकर ज़मीन पर फेंक दिया जाएगा। मैं अपनी बेटी की दूसरी शादी करवा दूंगी। मैं बिल्कुल हक पर हूँ। मैंने तुम्हें 5 मौके दिए। अगर 5 मौक़ों के बाद भी तुम्हें हमें एक औलाद नरीना ना दे सकी तो इसमें तुम्हारी गलती है।
हम लोग तो हक पर हैं। मेरी सास की जुबान पर जो आया उन्होंने मुझे सुना डाला, यहाँ तक कि ये भी कह दिया कि अगर बेटा पैदा ना हुआ तो इस दिन अपने पांचों बेटियों को साथ लेकर इधर से जाना होगा। मैं हैरान रह गई थी, वो इस कदर जालिम कैसे हो सकती। अच्छी तो ये मेरे साथ कभी भी ना थी, लेकिन इतना जुल्म ये लोग मेरे साथ कैसे कर सकते थे। अकरम को कुछ देर पहले मैंने जूस बनाने को कहा था, वही ही देने शायद कमरे में आ रहा था कि जब इसने मेरी सास की बातें सुन ली और मुझे रोते हुए भी देख लिया। जब वो कमरे में आया तो मेरी आंसू इस कदर शदीद से बह रहे थे कि मैं इसको रोक ना सकी। अकरम ने जूस एक तरफ रखा और हाथ बांधे खड़ा हो गया। इसने सर झुका लिया। मैंने अपने आंसू साफ किया और इसने कहा कि बीबी, मैंने सब सुन लिया, ये बड़े ही जालिम लोग हैं। इसके बाप दादा भी ऐसे ही थे और इनके खानदान की कोई बददुआ है कि कई सालों तक इनके खानदान में बेटा पैदा नहीं होते। मेरे साथ भी बड़ी बीवी की शादी के बाद 10 साल बाद पैदा हुआ। मैं हैरान हुई कि मेरे 10 साल तक औलाद न पैदा कर सकी। इसको क्या महसूस हुआ होगा, वही जो अब मुझे महसूस हो रहा है। फिर क्या वो मेरा दर्द नहीं समझ सकती? और मैंने तो इस घर को औलाद दी थी, ऐसा तो नहीं था कि मैं बिल्कुल ही बांझ थी। बीबी, मैं आपको एक तरकीब बताता हूँ, ये बड़ा पुराना नुस्खा है, हमारे बड़ों का और पीरों का, सब पर इसका भरोसा है। ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ रात को सोते हुए एक कच्चा अंडा आपने खा लेना है। मैं शर्त लगा कर कहता हूँ कि आपके यहाँ बेटा ही पैदा होगा। मैंने अकरम को कहा कि तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, इस तरह बेटा कैसे पैदा हो सकता है। अगर अकरम ने कहा कि बीबी, जहाँ इतना कुछ कर लिया वहाँ ये भी करके देख ले, अगर बेटा पैदा ना हुआ तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। अमीर लोगों में एक बड़ी खामी होती है कि जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं तो अपने इन पर नासमझ नौकरों के मशवरे में भी आ जाते हैं। ये भी नहीं सोचते कि बिल्ला वो जो मशवरा दे रहे हैं वो इसके पीछे कोई मंतक भी है या नहीं। मैंने भी अकरम की बात मान ली और इसे कहा कि रोज़ रात को कुछ अंडा पी कर सोया करूँगी। अगर मैं किसी दिन भूल जाऊँ तो तुम मेरे लिए अंडा लेकर आ जाया करना। अकरम ने कहा कि मैं ये काम अपनी जिम्मेदारी समझ कर करूँगा। मुझे यकीन है कि इस दफ़ा आपको बेटे से नवाजा जाएगा, फिर आप इसे हवेली में राज करेंगे। मुझे भी आपकी खिदमत करके बहुत खुशी होगी। बहुत सालों बाद इस हवेली को कोई अच्छी मालकिन मिलेगी। जैसे अकरम ने कहा था, मैंने रोज़ रात को एक कच्चा अंडा पीना शुरू कर दिया। पहले तो मुझे बहुत अजीब लगा, लेकिन मुझे कोई परवाह नहीं थी। इसका जायका कैसा था ये करना अजीब था, पर मुझे किसी भी तरह के बेटे की माँ बनना था, यही मेरा मकसद हयात बन गया था। अगर मैं किसी दिन भूल जाती तो अकरम खुद मेरे लिए दूध देने के बहाने अंडा भी ले आता। मेरे शोहर को इस बात की कोई खबर नहीं थी, लेकिन एक दिन मेरे शोहर ने यह बात नोट कर ली और उसने कहा कि यह अंडा तुम्हारे लिए आया है। तो मैंने कह दिया कि उबला हुआ अंडा है, आपकी अम्मी ने कहा कि रात को दूध के साथ एक अंडा खाया करो। मेरी शोहर हंसा और कहने लगा कि ये भी दुआ करो कि तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा हो, वरना खाना पीना तुम्हारे किसी काम का नहीं होगा। कभी कभी मुझे ये सोच कर बहुत तकलीफ भी होती थी कि मेरा शोहर भी मेरे साथ नहीं देता था, मेरे लिए कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन कम से कम मुझे तसल्ली दे देता कि अगर मुझे इसका थोड़ा सा साथ भी मिल जाता तो शायद सुकून मिल जाता। लेकिन अब सच तो यह था कि मुझे इससे किसी भी चीज़ की उम्मीद नहीं थी। इसने मुझे अपना हमसफ़र नहीं समझा, इसने मुझे बच्चा पैदा करने की मशीन समझा था, इसे मुझसे बेटा चाहिए था। मैंने दुआ की कि इस दफ़ा मुझे बेटा ही पैदा हो, जिसको मैं इसके हवाले करके ये कह सकूं कि जो तुम्हें चाहिए था वो तुम्हें मिल गया, लेकिन मुझे तुमसे कोई सरोकार नहीं। हम सिर्फ नाम की मियाँ बीवी हैं। मैं इस दिन का इंतज़ार करी थी। मैं से ये कहना चाहती थी कि मेरे अंदर इन 5 सालों में बहुत नफरत भर गई थी। मैंने फिर भी किसी तरह से सब कुछ बर्दाश्त किया, क्योंकि मैं बेटों की माँ थी। सच कहते हैं कि औरत की इज्जत मर्द से ही होती है। अगर वो बेटे की माँ बने तो इसको ज़्यादा इज्जत मिलती है। एक दिन मैंने इस हवेली में बहुत कुछ अजीब सुनते हुए देखा। मेरा शोर गुस्से से चिल्ला रहा था कि अकरम कहाँ है। पता चला कि वो घर नहीं था, जाने वो कहाँ गायब हो गया था। आज तक कहीं नहीं गया था। आज मेरे गाँव से बहुत ज़रूरी दोस्त आ रहे थे, मुझे इतने सारे काम हैं, ये कहाँ भाग गया। मैं भी सोचने लगी कि आखिर अकरम गया कहाँ, लेकिन वो रात से पहले ही वापस आ गया और उसको मेरे शोर ने बहुत डांटा, पर इसने सारे काम वक्त पर कर डाले। जब वो रात को वापस आया तो मैंने इससे पूछा कि तुम कहाँ गए थे, तो कहने लगा कि बस मैं किसी से मिलने चला गया था। लेकिन मुझे साफ महसूस हुआ था कि वो झूठ बोल रहा है। जैसे अकरम ने कहा था कि मैं रोज़ रात को एक कच्चा अंडा खाती थी और साथ ही अल्लाह से दुआएं भी करती थी कि मेरी सास अक्सर लोगों से बातें करते हुए कह रही थी कि हाँ फिर से उम्मीद से है, बस दुआ करो कि बेटा हो जाए, नहीं तो इसका किस्सा तो मैं तमाम कर दूंगी। बस बहुत झेल लिया इस औरत को। एक दिन मैंने अपने शोहर से सवाल किया कि अगर इस दफ़ा भी हमारे यहाँ बेटी पैदा हुई तो क्या वाकई आप मुझे घर से निकाल देंगे? मेरे शोहर ने 2 पल मुझे देखा और फिर इस दुनिया की सबसे जालिम बात कह डाली। इसने कहा कि इस घर में मेरी अम्मी का हुक्म चलता है। अगर मेरी अम्मी कहेंगी कि तुम इस घर से जाना है तो मैं तुमको तलाक दे दूंगा।
پھر یقیناً تمہیں اس گھر سے جانا ہی ہوگا اور میں بھی تمہیں طلاق دے دوں گا۔ میرے شوہر نے یہ بات اس قدر آرام سے کہی تھی کہ جبکہ اس بات نے میرے دل میں بہت طوفان مچایا تھا، لیکن میں کچھ اور نہ بولی اور اتنا کہہ کر ٹھیک ہے جیسے آپ کو مناسب لگے، آخر یہ آپ کی زندگی ہے، آپ کی حویلی اور اولاد بھی آپ ہی کی۔ ایک دن میں نے کچھ ایسا دیکھا کہ میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ رات کا وقت تھا، یہ وہی ٹائم تھا جب اکرم میرے لیے انڈا لے کر آیا تھا، لیکن آج سے آنے میں دیر ہو گئی تھی اور مجھے نیند آ رہی تھی۔ میں چاہ رہی تھی کہ میں جلدی سے کھا کے سو جاؤں۔ میرے آخری دن چل رہے تھے، مجھے صبح سے ہی طبیعت میں کچھ عجیب محسوس ہو رہی تھی، مجھے بہت زیادہ نیند آ رہی تھی۔ میں بار بار گھڑی کی طرف دیکھتی لیکن وقت ہے کہ گزر ہی نہیں رہا تھا اور اکرم بھی نہیں آ رہا تھا۔ پھر سوچا کہ خود ہی چلی جاتی، دیکھتی ہوں کہ وہ کیا کر رہا ہے، اگر کہیں نہیں ہے تو خود ہی کچن میں کھڑے ہو کر اپنا کام کر کے واپس آ جاؤں۔ جب میں جانے لگی تو میرے شوہر نے مجھ سے پوچھا کہ اس وقت کہاں جا رہی ہو؟ تو میں نے کہا کہ میں ذرا ٹہلنے جا رہی ہوں، میری ٹانگوں میں بہت ہی کھچا ہوا ہے، تھوڑا چلوں گی تو آرام ملے گا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جاؤ، وہ خود کوئی کتاب پڑھنے میں مصروف بیٹھا تھا۔ جب میں کچن کی طرف آئی تو کچن کی کھڑکی سے میں نے ایک منظر دیکھا، جس منظر کو دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں حیران رہی، سامنے ایک ٹرے رکھی تھی جس پر دودھ کا گلاس تھا، اکرم کے ہاتھ میں انڈا تھا، اسی انڈے پر وہ کچھ پڑھ کے پھونک رہا تھا۔ پھر اس انڈے کو اس نے ٹرے میں رکھا اور اسے اٹھا کر باہر آنے لگا اور اس کا مجھ سے سامنا ہو گیا۔ مجھے دیکھ کر ویسے چونکا جیسے کوئی چور پولیس کو دیکھ کے ڈر جاتا ہے۔ کہنے لگا کہ بی بی جی، میں آپ کے کمرے میں ہی آ رہا تھا، یہ لیں اس کو کھا لیں۔ میں نے اس سے یہ نہیں کہا کہ میں نے اسے دیکھ لیا ہے، اور میں نے کوئی لحاظ رکھا۔ میں نے کہا کہ تم جو کر رہے تھے میں نے دیکھ لیا ہے۔ کیا کر رہے تھے تم؟ کیا مجھ پر کوئی جادو کر رہے تھے؟ یہ تمہیں کرنے کے لیے کسی اور نے کہا ہے؟ کہیں تمہیں یہ کرنے کے لیے میری ساس نے تو نہیں کہا کہ وہ جان بوجھ کر مجھ پر کوئی ایسا عمل کرواتی ہے جس سے بیٹی پیدا ہوتی ہے تاکہ مجھے اس گھر سے نکال کے اپنے بیٹی کی دوسری شادی اپنی بھانجی سے کروا سکے؟ تم تو خاندان کے پرانے نوکر ہو، تم ضرور ان لوگوں کے ساتھ ملے ہوئے ہو۔ اس حویلی میں تو جانے کتنی آتی اور کتنی جاتی ہوں گی۔ میں بھی اس گھر کی ایک عورت ہوں جو آج سے کل نہیں، جو جائے مرے، اس سے کسی کو فرق نہیں پڑتا۔ جب میں اپنے شوہر کو مجھ سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو پھر ایک نوکر میرے لیے اتنا پرخلوص کیسے ہو سکتا ہے؟ میں پاگل تھی، ہماری باتوں میں آ گئی۔ میرے منہ میں جو وہ آ رہا تھا میں بولتی جا رہی تھی۔ وہ بار بار نام سر ہلا رہا تھا اور ایسا کچھ نہیں ہے، میں غدار نہیں ہوں، ہاتھ جوڑ کر بنتی کر رہا تھا، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ میں نے ٹرے کو ہاتھ مارا اور ٹرے گر گئی۔ شور سے میرے شوہر بھی سیڑھیوں تک آ گیا۔ میں نے اپنے شوہر کو کہنے لگی کہ شخص کو اس گھر سے نکال دو۔ اچانک میرے پیٹ میں بہت شدید درد ہوا اور میں لڑکھڑا گئی۔ میرے شوہر میری طرف بڑھا اور دھائی کو بلایا۔ میری ابھی تک ساری ڈلیوری گھر میں ہوئی تھی، لیکن اس دفعہ میری حالت بہت زیادہ خراب تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرے بس کا کیس نہیں ہے، اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، یہ مر جائے گی، اس کو اسپتال ہی میں لے جاتے ہیں۔ میرا شوہر اس سب کے خلاف تھا، لیکن میری جان پر بنی میرے شوہر نے اجازت دے دی۔ مجھے اسپتال لے جایا گیا۔ جب ڈلیوری کا وقت آیا تو میں نے دیکھا کہ میں نے اپنی اولاد کو دیکھا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ بھی ایک بیٹی تھی۔ میں بری طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ڈاکٹر بھی حیران رہ گئی جب اچانک وہاں ایک عورت آئی، اس نے میری بیٹی کو اٹھا کر وہاں پر ایک بیٹا رکھ دیا۔ میں حیران رہ گئی کیونکہ میں نے اس عورت کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس عورت نے کہا کہ میں اکرم کی بیوی ہوں اور جب آپ کو اللہ نے امید دی تھی تو انہیں دنوں مجھے بھی امید ملی۔ میرے 4 بچے ہیں، سارے کے سارے ہی بیٹے ہیں۔ مجھے اللہ سے اس دفعہ بیٹی کی امید تھی، لیکن اللہ نے مجھے پھر سے بیٹے سے نواز دیا۔ لیکن مجھے اکرم نے ساری بات بتائی۔ اس نے کہا کہ ہمیں یہ بیٹا بڑی بی بی جی کو دینا ہوگا، اس نے سب کچھ پلان کیا تھا، وہ سب کچھ جانتا تھا۔ میں پہلے سے تیاری کر کے آئی ہوں، یہ بچہ 2 دن پہلے ہی پیدا ہوا ہے، اس لیے بالکل بھی پتہ نہیں چلے گا کہ یہ آپ کا بچہ ہے یا میرا۔ اس نے اپنے بیٹے کو میری گود میں ڈال دیا ہے۔ میں نے روتے ہوئے بمشکل ہاتھ جوڑے تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر نیچے کر دیا۔ اس نے کہا کہ آپ ہاتھ نہیں جوڑے۔ میں شکر سے رو رہی تھی، لیکن جب اس نے میرے بیٹے کو اٹھایا تو میرا دل بیٹھ سا گیا۔ میں نے اسے کہا کہ تم بھی مجھے اپنا بیٹا دینے کی ہمت ہے، لیکن میری بیٹی کو مجھ سے دور لے جاؤ گی تو میں کیسے برداشت کروں گی؟ اس نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، میں اس کو اپنی اولاد کی طرح پالوں گی۔ وہ میری بیٹی کو اٹھا کر اس دروازے سے نکل گئی جہاں سے وہ آئی تھی۔ میں نے ڈاکٹر سے بھی بات کر لی، ڈاکٹر کو سمجھا دیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ آج کل ایسے لوگوں میں دنیا میں نہیں ہوتے، اگر اس طرح کا آپ کا گھر بچتا ہے تو میں اپنی زبان نہیں کھولوں گی۔ میں ڈاکٹر ہوں، میں روز اس طرح کے لوگوں کو دیکھتی ہوں۔ جب بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں تو لوگ بری طرح رونا شروع کر دیتے ہیں، بلکہ تقریباً ماتم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اکرم نے اپنا کام کر دیا، وہ واقعی وفادار نوکر تھا۔ میرے شوہر اور ساس کو جب پتہ چلا کہ میں نے اپنے بیٹے کو جنم دیا ہے
تو بہت زیادہ خوش ہوئے۔ جیسے میری ساس نے کہا تھا کہ مجھے ملکے کی طرح لے جایا گیا تو میری ہر بات مانی گئی، اور میرا شوہر اپنے بیٹے کو پا کر بہت خوش تھا اور میری بچیوں سے بھی بہت زیادہ محبت کرنے لگا تھا۔ آج میری طبیعت کچھ بہتر ہوئی، میں گھر آ گئی۔ میں نے اپنے آپ کا شکریہ ادا کیا اور میں نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے جانے میں تمہیں کیا کہا۔ اس نے کہا کہ بی بی جی کوئی بات نہیں، میں آپ کا حال سمجھتا ہوں، اس سنڈے کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں تھا، بس میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنی اولاد آپ کو چولی میں ڈال دوں گا، لیکن اگر میں یہ بات آپ سے پہلے کرتا تو جانے آپ کیا سوچتے۔ ساتھ ہی مجھے یہ بھی امید تھی کہ اللہ کو آپ کو بیٹے سے نواز دے گا۔ لیکن جب ہمیں پتہ چلا کہ اس کی بیٹی پیدا ہوئی تو میں نے اپنی بیوی کو فوراً سے بھیجا۔ میں شادی شدہ ہوں، لیکن میں نے یہ بات کبھی کسی کو نہیں بتائی۔ آپ کی بیٹی ہمارے گھر میں محفوظ ہے اور ہمیں 4 بیٹوں کے بعد جب بیٹی ملی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ ہمارے گھر کی رانی بن کر رہے گی۔ آپ فکر نہ کریں، آپ سے ملوانے کے لیے لے کر آیا کروں گا۔ میری ساس اور شوہر کو جو چاہیے تھا وہ مل گیا تھا۔ میں اس گھر کی ملکہ تو تھی، لیکن میرے تیور بدل گئے تھے۔ میں ان کو جوتوں کی نوک پہ رکھ رہی تھی، ان کی ہر بات کا جواب دیتی تھی اور وہ بھی چپ کر کے سن لیتے۔ پھر قسمت نے بازی پلٹی اور ایک دن میرے ساتھ ایک بہت بڑا حادثہ ہو گیا۔ میری ساس اور شوہر گاڑی میں بیٹھ کر کہیں جا رہے تھے کہ ان کی کار حادثے کا شکار ہو گئی۔ وہ دونوں اس دنیا میں نہیں رہے۔ مجھے اپنے شوہر کے جانے کو بہت افسوس ہوا۔ میں کئی مہینوں تک اس کا شوق بنایا۔ اب حویلی کی مالکن بھی تھی، یہ ساری حویلی میری ہو چکی تھی۔ میں نے اکرم اور اس کی بیوی بچوں کو گاؤں سے باہر واپس بلوا لیا، اپنی بیٹی کو اپنی آنکھوں کے سامنے بڑا ہوتا دیکھنے کے لیے ان کو بھی اس گھر میں رہنے کے لیے کہا، اور آہستہ آہستہ ہم نے گاؤں کی ساری زمینیں اور حویلی بیچ دی۔ ہم نے شہر میں جا کر گھر بنا لیا۔ شہر میں جا کر میں نے سب کو یہی کہا کہ اکرم میرا سگا بھائی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بچیاں اور اکرم کا بیٹا جوان ہو گیا تو میں نے اس کی شادی اپنی 5ویں بیٹی سے کروا دی۔ اس طرح مجھے اپنی 5 بیٹیوں کو بھی واپس مل گئی۔ ساری دنیا یہی جانتی ہے کہ اکرم میرا بھائی ہے۔ فرض تو اس نے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ادا کیا، نہ صرف میری مدد کر کے بلکہ ان بچوں کی پرورش کرنے میں بھی اس نے ہماری بہت مدد کی ہے۔ اب ہم سارے اکرم کے بچے اور میرے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ خوشی خوشی رہتے ہیں اور ہم سب بہت خوش ہیں۔